हाय व्यूअर्स, जैसा कि आपको मालूम है हरफन एम टी वी एक कंसल्टेंसी टाइप का मल्टीपर्पज़ इंफॉर्मेटिव चैनल है। तो इसमें जो हालिया तौर पे हम प्रोग्राम कर रहे थे वो दुबई में बिज़नेस सेटअप और एम्प्लॉयमेंट वीज़े के हवाले से हम लोगों ने एक सिलसिला स्टार्ट किया था। लेकिन इन द मीन वाइल एक बहुत ही फेमस किस्म का वीज़ा जो है हुकूमत ने लॉन्च किया है, अमारात की हुकूमत ने, जो 5 साल का मल्टीपल एंट्री विजिट टूरिस्ट वीज़ा कहलाता है। तो बहुत सी कॉल्स आ रही थी इस सिलसिले में क्लाइंट्स वगैरह की, तो मैंने सोचा चलो इस पर एक प्रोग्राम कर देते हैं ताकि सब सुन लें। तो इस सिलसिले में गुजारिश ये है कि ये गवर्नमेंट ने 2020 में इसको अनाउंस किया था, लेकिन अब इसकी इम्प्लीमेंटेशन और इसको सिस्टमेटिकली इसको लॉन्च कर दिया है। तो ये 5 साल के लिए एक टूरिस्ट वीज़ा होगा जो मल्टीपल एंट्री की बुनियाद पर होगा। बाकी वीज़ा में आप 1 महीने का वीज़ा लेते हैं तो आप एक बार अगर यूए में एंटर होते हैं और 2-3 दिन बाद, हफ्ते बाद, 10 दिन बाद, 20 दिन बाद चले जाते हैं तो वो वीज़ा ख़त्म हो जाता है। सेम इसी तरह 3 महीने वाला जो वीज़ा है वो भी आप एक दफ़ा आने के बाद अगर यहाँ से कंट्री छोड़ देते हैं तो वो भी वीज़ा आपका ख़त्म हो जाता है, तो दोबारा आपको नया वीज़ा लेना पड़ता है। लेकिन ये जो वीज़ा ये 5 साल तक वैलिड रहेगा और आप यूएई में 5 साल तक आ जा सकते हैं। हाँ, इसमें ये कंडीशन है कि इसमें 5 साल आप लगातार यहाँ पे स्टे नहीं कर सकते। जैसे 1 महीने वाले वीज़े में आप लगातार महीना स्टे करते हैं, 3 महीने वाले वीज़े में आप लगातार 3 महीने स्टे कर सकते हैं। तो 5 साल के लिए ये वीज़ा एक टूरिस्ट वीज़ा है, इसमें आप 5 साल यहाँ पे स्टे नहीं कर सकते। आपको 90 दिन के अंदर अंदर ये कंट्री एक बार छोड़ के जाना पड़ेगा, भले फिर दोबारा आप दूसरे दिन वापस आ जाएं। तो 90 दिन का इसमें जो स्टे पीरियड है, वीज़ा की जो लेंथ है वो तो 5 साल है, लेकिन जो स्टे पीरियड है आदमी का अराइवल के बाद वो 90 डेज़ है, यानी लगभग 3 महीने बनते हैं, 3 महीने से भी कम। तो आप कंट्री छोड़ के आपको जाना पड़ेगा और दोबारा आपको एंटर होना पड़ेगा। आप बेशक रात को 11 बजे जाएँ, 12 बजे डेट चेंज हो जाए, किसी करीबी कंट्री में मस्कत, ओमान या जैसा भी आप चले जाएँ या अपने कंट्री चले जाएँ, या हो सकता है इसमें जैसे एयरपोर्ट टू एयरपोर्ट कंपनियां वो वीज़ा चेंज करती हैं, ऐसा सिलसिला भी बाद में शुरू हो जाए। लेकिन फ़िलहाल यही इंस्ट्रक्शंस हैं गवर्नमेंट की कि आपने 90 डेज़ के अंदर अंदर आपने ये कंट्री छोड़ के दोबारा आपको एंटर होना पड़ेगा। ठीक है जी, तो ये बात आप ज़हन में रख लें। और कई बंदों की ये कन्फ्यूजन है कि 5 साल शायद वो रहेंगे यहाँ पे, तो ऐसी कोई बात नहीं है। आपका स्टे जो है वो 3 महीने होगा, उसके बाद आप आ जा सकते हैं 5 साल के लिए। बाकी जो ट्रांजिट ट्रैवलर है उनके लिए भी सूटेबल है, वो 8-8 घंटे जो है ट्रांजिट लाउंज में वेट करते हैं कनेक्टिंग फ़्लाइट का। तो अगर उनके पास ये वीज़ा रहेगा तो वो आराम से बाहर आके दुबई में या जिधर भी अबू धाबी में घूम फिर सकते हैं, शॉपिंग कर सकते हैं, खाने वगैरह खा सकते हैं, सैर वगैरह कर सकते हैं। तो उनके लिए भी एक बहुत ही सूटेबल ऑप्शन है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसकी जो प्राइस है वो बहुत कम है। पहले आप 1 महीने का अगर वीज़ा लेते थे तो आपको वो 300 से 400 दिरहम तक ट्रैवल एजेंसियाँ देती थी, टूरिस्ट कंपनियाँ, या 3 महीने वाला 800-900 दिरहम में। लेकिन इसकी फ़ीस जो है वो 650 दिरहम है। और सबसे मज़े की बात यह है कि ये अभी तक सिस्टम किसी टूरिस्ट कंपनी को नहीं दिएगा, ना ही ट्रैवल एजेंट को ये सिस्टम दिया गया। ये आदमी जो आएगा उसने खुद अप्लाई करना है ऑनलाइन। अगर वो खुद इंटरनेट का इस्तेमाल अच्छे तरीके से नहीं जानता तो वो किसी भी दोस्त या रिश्तेदार की मदद से, जो आदमी मामूली से भाई इंटरनेट जानता है, बहुत ईजी स्टेप है इसमें, तो वो उसके लिए ये वीज़ा अप्लाई कर सकता है। तो इसकी जो डॉक्यूमेंटेशन जो इसके लिए डॉक्यूमेंटेशन की जो रिक्वायरमेंट है, उसमें एक वाइट बैकग्राउंड की पिक्चर है आपकी, पासपोर्ट साइज़, आपका पासपोर्ट वैलिड 6 महीने तक वैलिड होना चाहिए, वो पासपोर्ट है। उसके बाद आपकी ट्रैवल इंश्योरेंस है, वो आप ट्रैवल इंश्योरेंस बनवा लें, ठीक है। उसके बाद आपका जो है, जो मेन चीज़ है इस वीज़े के लिए, जो मेन रिक्वायरमेंट है वो है बैंक स्टेटमेंट 6 महीने की। और उसमें जो अमाउंट की सर्कुलेशन जो रिक्वायर है वो है 4000 अमेरिकन से ज़्यादा रकम आपकी अकाउंट में रहती है, घूमती रहती है। तो ये स्टेटमेंट का ये मतलब होता है। कई आदमी ये सोचते हैं कि चलो आखिरी दिन भी $10,000 किधर से पकड़ के अपने उनके हैं, पहले ऑपरेट नहीं कर रहे बैंक अकाउंट, तो वो जमा करा देंगे तो वीज़ा अप्लाई कर देंगे। ऐसा नहीं है, प्रॉपर इसके लिए बैंक स्टेटमेंट चाहिए होगा और ये मेन एक रिक्वायरमेंट है इसकी। तो सिंपल से स्टेप है ये। आप अगर आप वीज़ा अबू धाबी, शारजा, अजमान किसी भी स्टेट से आप अप्लाई करें तो उसके लिए आपको वेबसाइट जो यूज़ करनी पड़ेगी वो ICA की वेबसाइट है, ICA। और अगर आप दुबई से अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए वेबसाइट जो आपकी ज़ेर इस्तेमाल आएगी वो GDRFA है। अगरचे कानून और टर्म कंडीशन सबकी बराबर है, लेकिन जो अप्लाई करने का सिस्टम है वो दुबई का बाकी स्टेट से बिल्कुल अलग है। इन्होंने इमिग्रेशन का एक अलग सिस्टम GDRFA के अंडर बनाया हुआ है, जबकि बाकी जितनी स्टेट्स हैं उनका जो सिस्टम है वो ICA के अंडर चलता है। लेकिन ये है कि आप अगर अबू धाबी का वीज़ा लेते हैं तो आप दुबई में अराइव कर सकते हैं और चल फिर सकते हैं, कोई पाबंदी इस पर नहीं है। अगर दुबई का वीज़ा लेते हैं तो आप शारजा, अबू धाबी, किधर भी जा सकते हैं, अजमान, उम्मुल कुवैन, फुजैरा, रास अल खैमा, कहीं भी आप जा सकते हैं। तो आने जाने में या लीगल इसकी जो स्टेटस उसमें कोई फ़र्क नहीं है, सिर्फ जो एप्लीकेशन का प्रोसेस है, जो उसका वेबसाइट है वो अलग अलग है। तो सबसे पहले जो आप इसको ओपन करेंगे तो आपके अपने पर्टिकुलर होंगे, उसमें आपका नाम है, आपके वालिद का नाम है, आपका पासपोर्ट नंबर, उसकी इशू डेट, एक्सपायरी डेट, प्लेस ऑफ इशूएंस, और आपकी उसकी में एज आ जाएगी, डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी,
آپ کا ایڈریس آ جائے گا، آپ کا موبائل نمبر اور آپ کی ای میل ایڈریس آپ کنفرم کر کے اچھا دیجیے، اسی میں ہی یہ ویزا اپروول کے بعد آپ کو ای میل میں ہی ملے گا، سافٹ کاپی ملے گی۔ اور دوسرا جو اس کا اسٹیپ ہے، اس میں آپ کو کسی بھی آدمی جو یہاں یو اے میں آپ کا جاننے والا رہ رہا ہے تو ریفرنس کے طور پہ آپ کو اس کا موبائل نمبر اور ایڈریس لکھنا پڑے گا، جو یہاں پہ رہ رہا ہے آدمی آپ کا، تو یہ ایک ریفرنس سمجھا جائے گا، اور آپ کی ایک جو ہے سمجھا جائے گا کہ یہ آپ کی طرف سے ایک ریفرنس آدمی آپ کو جانتا ہے، یعنی کوئی نہ کوئی آدمی ایسا ہو جو آپ کو یہاں جانتا ہو۔ ٹھیک ہے، اگلا اسٹیپ آ جائے گا پیمنٹ کا، تو آپ نے 650 درہم کی جو پیمنٹ ہے وہ کریڈٹ یا ڈیبٹ کارڈ دونوں سے کر سکتے ہیں۔ ہاں، کریڈٹ کارڈ سے اگر آپ پیمنٹ کریں گے تو وہ اس میں کچھ 10-20 درہم ایکسٹرا وہ چارج کرتے ہیں ڈیبٹ کارڈ والے، یا کوئی بھی ویزا یا ماسٹر کارڈ سے آپ پیمنٹ کر سکتے ہیں، یا بینکوں نے ڈفرینٹ قسم کے کارڈ جاری کیے ہوئے ہیں، پری پیڈ کارڈ بھی ہیں، ان سے بھی آپ پیمنٹ کر سکتے ہیں۔ تو کوئی بھی کارڈ جو آن لائن پیمنٹ کے لیے ویلڈ ہوتا ہے اس سے آپ پیمنٹ کر سکتے ہیں۔ تو جب آپ کا پیمنٹ پروسیس، جب آپ کا پرٹیکولر، آپ کے اپنے پرٹیکولر، آپ کے یہاں کے جاننے والے بندے کے پرٹیکولر اور آپ کے ڈاکومنٹ، جیسا کہ میں نے بتایا پکچر، پاسپورٹ کاپی، ٹریول انشورنس اور بینک اسٹیٹمنٹ آپ اپلوڈ کر دیں گے، اٹیچ کر دیں گے، اس کے بعد پیمنٹ کے بعد اگلا اسٹیپ آپ کا جو ہے وہ سبمٹ کا ہوگا۔ آپ سبمٹ پہ کلک کریں گے، آپ کی ای میل میں آپ کو اس کی اکنالجمنٹ آ جائے گی کہ آپ کی جو اپلیکیشن ہے ہمیں ریسیو ہو جائے گی، اور آپ کو اپروول کے بارے میں آپ کو بتایا جائے گا۔ تو اس کا جو اپروول کا ٹائم جو بتایا جا رہا ہے وہ 7 سے 10 دن ہے۔ 7 سے 10 دن کے اندر آپ کو جو ہے اس کی اپروول اگر گورنمنٹ نے دینی ہوگی تو اپروول آ جائے گی، اور ویزا آپ کی ای میل میں آ جائے گا۔ اپلائی کرنے کا یہ مقصد ہرگز نہیں ہے کہ آپ کا بس ویزا ہو گیا۔ اپلائی کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ فیسیں بھریں گے، ڈاکومنٹیشن کمپلیٹ کریں گے، اپلائی کریں گے، تو پھر گورنمنٹ اس کو دیکھے گی، کنسیڈر کر دے گی کہ اس آدمی کو ویزا دینا بھی ہے یا نہیں دینا، اس کے ڈاکومنٹ صحیح ہیں یا نہیں ہے، اس کا جو ریفرنس ہے صحیح ہے یا نہیں، باقی چیزیں بھی دیکھے گی، اس کے بعد ہی آپ کو ویزا دیا جائے گا۔ اور ویزے کی جو ویلیڈیٹی ہوتی ہے وہ 2 مہینے ہوتی ہے ہر ویزے کی ویلیڈیٹی، چاہے وہ 1 مہینے والا ویزا آپ لے لیں، اس کی بھی ویلیڈیٹی ڈیٹ ہے 2 مہینے۔ 3 مہینے والے ویزے کی امپلائمنٹ ویزا ہے 2 سال والا یا 5 سال والا، جیسے آپ ملٹی انٹری لے، اس کی بھی ویلیڈیٹی ڈیٹ 2 مہینے یعنی 60 ڈیز ہوتی ہے۔ اچھا، بعد آدمی کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ یار ویزا میں نے 3 مہینے کا لیا اور اس پہ ڈیٹ جو ہے 2 مہینے کی آ رہی ہے، تو یہ ڈیٹ جو ہوتی ہے یہ آنے کی ڈیٹ ہوتی ہے کہ اس ڈیٹ تک یہ ویزا ویلڈ ہے اور آپ دبئی یو اے میں کہیں بھی آپ آ سکتے ہیں۔ جب آپ آئیں گے تو ویزا کا جو پیریڈ ہے نا، وہ 1 مہینے کا ویزا ہے یا 3 مہینے کا یا 5 سال کا، وہ پیریڈ تب سے سٹارٹ ہوگا جب یہاں آپ انٹر ہو جائیں گے۔ سپوز آپ نومبر میں آپ کا ویزا آ گیا، آپ دسمبر میں آپ نے انٹری ماری ہے، تو آپ کی جو انٹری ہے ویزا کی جو ڈیٹ سٹارٹ ہوگی وہ دسمبر سے شروع ہوگی، نہ کہ ایشو ڈیٹ سے شروع ہوگی۔ ویزا تو ایشو ہو گیا نومبر میں، لیکن آئے نہیں آپ دسمبر میں، تو وہ آپ کا جو پیریڈ ہے وہ دسمبر سے ہی کاؤنٹ ہوگا۔ تو اس سلسلے میں مین بات یہی ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ یہ ویزا 5 سال کا ہے، آپ کو بار بار ویزا نہیں لینا پڑے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس کے لیے جو ضروری چیز ہے، باقی معلومات تو سب کو ہر ویزے کے ساتھ چاہیے ہوتی ہے، اس میں جو ڈفرینٹ چیز ہے وہ بینک اسٹیٹمنٹ ہے $4000 امریکن کی۔ تیسری چیز یہ ہے کہ آپ ذہن میں رکھیے کہ آپ نے 5 سال یہاں لگاتار نہیں رہنا، آپ نے ہر 90 دن کے بعد یہاں سے ایگزٹ کرنا ہے، یا کچھ کیسز کی صورت میں آپ اپلائی کر سکتے ہیں اپنے اسٹے کو ایکسٹینڈ کرنے کے لیے۔ ویزا تو 5 سال کا آپ کا آلریڈی ہے، آپ اپنے اسٹے کو ایکسٹینڈ کرنے کے لیے سننے میں آ رہا ہے کہ گورنمنٹ کچھ دیکھے گی کہ اگر آپ کو کچھ اس ٹرپ میں کچھ کسی کام سے ہے اور وہ کام ابھی کچھ دن اور درکار ہے، تو گورنمنٹ آپ کو کچھ اسٹے کا پیریڈ ایکسٹینڈ کر سکتی ہے۔ یہ بھی آپشن کے بارے میں سننے میں آ رہا ہے۔ تو یہ ساری باتیں آپ ذہن میں رکھیں، آپ کسی ٹورسٹ کمپنی کے پاس نہ جائیں، یہ آپ نے خود اپلائی کرنا ہے، یا کوئی بندہ انٹرنیٹ جانتا ہے تو اس سے آپ یہ ویزا اپلائی کروا سکتے ہیں۔ باقی اسٹیٹ کے لیے ICA کی ویب سائٹ یوز کرنی ہے، اور دبئی سے ویزا جاری کرنے کے لیے آپ نے GDRFA کی ویب سائٹ یوز کرنی ہے۔ کہیں سے بھی آپ ویزا لیں، ابو ظہبی سے لیں، آپ دبئی میں ارائیو کریں، آ سکتے ہیں، رہ سکتے ہیں، دبئی سے لیں آپ ابو ظہبی میں آ جا سکتے ہیں۔ تو اس میں آنے جانے میں یا رہنے کرنے میں کوئی دقت نہیں ہے، صرف اپلائی کرنے کا ان کو جو مینجمنٹ کا سسٹم ہے ایڈمنسٹریشن کا وہ الگ الگ ہے، باقی اسٹیٹس کا ایک جیسا ہے، الگ ہے، دبئی کا الگ ہے۔ تو یہ ایک بنیادی معلومات تھی جس کے بارے میں بہت سی کالز آ رہی تھی، تو ہم نے بیچ میں وہ بزنس سیٹ اپ والے پروگراموں کے ساتھ ساتھ ایک پروگرام یہ بھی ایڈ کر دیا کہ چلو اس پروگرام کی وجہ سے اگر کچھ لوگوں کو بنیادی معلومات حاصل ہوتی ہیں تو وہ اس سے فائدہ اٹھائیں۔ تو ہمارا یہ چینل ایک انفارمیٹیو چینل ہے، خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے تو بہت ہی ضروری ہے جو دبئی میں کام کر رہے ہیں یا جو دبئی میں آ کے ان فیوچر کچھ کام کرنا چاہتے ہیں یا وزٹ کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ ہمارا چینل لازمی طور پہ آپ سبسکرائب کریں، اس کے بیل آئیکن پہ بھی کلک کریں تاکہ ہمارے پچھلے پروگرام بھی آپ دیکھ سکیں اور آنے والے پروگرام کا نوٹیفیکیشن بھی آپ کو ملتا رہے۔ تو یہ پروگرام آپ دیکھیں، یقیناً آپ کو ایک ڈفرینٹ اور یوزفل آپ کے لیے ثابت ہوں گے۔ تو ٹھیک ہے، ملتے ہیں پھر کسی اگلے پروگرام میں۔